जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी पूरी फोर्स के साथ वापस आ गई। आसफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब ने जो कोयटा के अंदर आज धमाके करने शुरू किए हैं, उसने सबको हिला के रख दिया। अब आसफ अली जरदारी साहब क्या पैगाम देना चाहते हैं, ये हम आपको आज के वीलॉग में बताएंगे। और ये फैसला हो चुका है कि इमरान खान साहब का हर केस बहरहाल अडयाला जेल के अंदर ही चलेगा, और जब तक ये इलेक्शन नहीं हो जाते और जब तक इमरान खान साहब मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हो जाते, ये जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। ये फैसला कहाँ हुआ, क्यों हुआ, किस तरह हुआ, और क्या वाकई इमरान खान साहब जेल के फाटक से बाहर कदम नहीं रख सकेंगे, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। कल वफाकी काबीना ने इमरान खान साहब के एक और केस के बारे में यह फैसला कर दिया कि यह केस भी अगर चलेगा तो अडयाला जेल में चलेगा, और वो केस है 190 मिलियन पाउंड का और अल कादर यूनिवर्सिटी का, जो नैब की तरफ से एक मुकदमा बनाया गया है और इसे नैब अदालत ही देख रही है। तो अब जज मोहम्मद बशीर साहब या उनका कोई कोलीग जज अदालत अडयाला जेल में लगाएगा और वहाँ पे इमरान खान साहब का एहतसाब होगा, इमरान खान साहब से पूछा जाएगा। और ये फैसला काबीना ने किया है क्योंकि काबीना की मंजूरी के बगैर किसी भी शख्स का केस जेल में नहीं हो सकता। तो अब इससे इमरान खान साहब को ये पैगाम दिया गया है कि आप जितना चाहें ज़ोर लगा लें, लेकिन आपका अगर कोई केस चलेगा तो वो अडयाला जेल के अंदर ही चलेगा, और जब तक आप मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं होते। अब ठीक पता नहीं स्टेट कितना उनको ठीक करना चाहती है कि जब तक आप ठीक नहीं होते, यानी कि आप माफ़ी नहीं मांगते, अपने आप की इस्लाह नहीं करते, मामलात को ठीक करना नहीं शुरू करते, उस वक्त तक आपने जेल के अंदर ही रहना। तो मेरा ख्याल ये है कि इमरान खान साहब का जो सियासी मुकद्दर है उसके ऊपर मोहर लग चुकी है, और अब अगर इमरान खान साहब ने बाहर आना है तो कंप्रोमाइज़ करके ही बाहर आना है, या फिर मियां नवाज शरीफ साहब के लड़ने का इंतज़ार करें वो बैठ के, क्योंकि सबका ख्याल ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब की भी अपनी उस्ताद तबाह है, वो भी ज़्यादा देर तक कोई प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो अब पीटीआई के अपने लोगों का भी ये ख्याल है, बल्कि जो इस वक्त इमरान खान साहब के एडवाइज़र हैं, जिसमें चौधरी एतजाज़ अहसन साहब हैं, लतीफ़ खोसा साहब हैं और अली ज़फ़र साहब हैं, फिर बैरिस्टर गौहर ख़ान हैं, फिर अमैर नियाज़ी साहब हैं, इन सब का भी यही ख्याल है कि आप इंतज़ार करें कि कब मियां नवाज शरीफ साहब स्टैब्लिशमेंट से टक्कर ले लेते हैं, कब मियां नवाज शरीफ साहब के अंदर का जो इंसान है वो उठ खड़ा होता है, कब वो टफ़ टाइम देना शुरू करते हैं स्टैब्लिशमेंट को। और जो ही उन्होंने स्टैब्लिशमेंट को टफ़ टाइम देना शुरू किया तो हमारा वक्त फिर आ जाएगा, फिर हमें रिहाई मिल जाएगी, फिर हम सड़कों के ऊपर होंगे, क्योंकि अगर मियां नवाज शरीफ का कोई शख्स मुकाबला कर सकता है तो वो इमरान खान ही कर सकता है। तो ये उन सब की राय भी है कि इमरान खान साहब को वक्त का इंतज़ार करना चाहिए, उन्हें तेल देखना चाहिए और उसकी धार देखनी चाहिए। तो ये मशवरा तो उनको इमरान खान साहब को दिया जा रहा है, लेकिन ये वक्त कब आता है, क्योंकि अगर ये वक्त ना आया तो इमरान खान साहब ज़ाहिर है एक तवील अरसे तक जेल के अंदर ही रहना पड़ेगा उनको, क्योंकि ज़ाहिर है ये बाहर तो जाने के लिए तैयार नहीं है, और अगर वो बाहर चले भी गए तो वो वहाँ पे आराम से नहीं बैठेंगे, और जब वो आराम से नहीं बैठेंगे तो फिर जेल से बेहतरीन कोई सोर्स मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत के पास होगा जहाँ पे इमरान खान साहब को रखा जा सकता है, क्योंकि इमरान खान साहब की कोई ख़बर ही बाहर नहीं आ रही। कुछ वकील हैं जो उनसे मिलते हैं और वो बाहर आके अपनी मर्ज़ी की खबर दे देते हैं और दूसरे वकील उसकी तरदीद कर देते हैं। तो ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का अरेंजमेंट है जो इमरान खान साहब के लिए किया गया है। तो इमरान खान साहब के लिए अब यही इंस्ट्रक्शन है कि भाई साहब आप जेल के अंदर ही रहें, आप वहीं पे जितने कुकड़ खाने आप खा लें, और जितनी एक्सरसाइज आपने करनी है वहाँ पे कर लें, और जितने वकीलों से आपने मिलना है मिल लें, क्योंकि आप अपने सियासी वर्कर्स के भी साथ भी आपकी मुलाकात नहीं हो सकेगी। तो अब ये देख लें, शाह महमूद कुरैशी साहब जेल के अंदर, चौधरी परवेज़ इलाही साहब जेल के अंदर, इमरान खान साहब जेल के अंदर, और इन सब के मुकदमे अब चलने जेल के अंदर ही हैं, क्योंकि अब तक तो स्टेट का यही फ़ैसला है। तो ये जो फ़ैसला है इसका मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को आने वाले दिनों में ठीक ठाक नुकसान होगा, क्योंकि जेल भुगतने और एक मुकदमे के बाद दूसरा मुकदमा, दूसरे मुकदमे के बाद तीसरा मुकदमा, और उसके बाद फिर एक जज के बाद दूसरा जज, और वो जज हर बार अडयाला जेल में आके आपका ट्रायल कर रहा हो, तो एक अजीब सी सूरत हाल हो जाती है जिसका शिकार इस वक्त इमरान खान साहब हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ जिसका जिक्र पहले भी कर चुका हूँ, मैं आज फिर करता हूँ कि अगर इमरान खान साहब ये 2-3 साल गुजार गए, इन्होंने मर्दानगी के साथ ये मरहला भी अबूर कर लिया, तो फिर इमरान खान वाकई पाकिस्तान में बड़े लीडर होंगे और कोई लीडर इनका मुकाबला नहीं कर सकेगा, क्योंकि इमरान खान के पास एक करिश्मा भी है, इमरान खान के पास एक वोट भी है, और इमरान खान साहब के पास अब एक एक्सपीरियंस भी होगा, और इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जेल को भी बर्दाश्त कर लिया होगा। तो इनका जो कद काट होगा वो बाकी सब लोगों से, तमाम लीडर से बुलंद होगा, बड़ा होगा। तो अगर ये 2-3 साल ये मुश्किल गुजार लेते हैं
تو پھر یہ انسٹاپیبل ہوں گے، پھر آپ انہیں روک نہیں سکیں گے۔ لیکن اگر یہ اس سے پہلے بریک ہو گئے تو پھر اس کے بعد عمران خان صاحب واقعی ماضی کا قصہ بن جائیں گے۔ پھر لوگ کہا کریں گے کہ عمران خان تھا، لوگ ان کو بہت پسند کرتے تھے اور ان سے زیادہ مقبولیت آج تک کسی کو نصیب نہیں ہوئی، لیکن وہ عمران خان پھر جیلوں کے اندر ہی دم توڑ گیا، وہ عمران خان ختم ہو گیا۔ تو اب عمران خان صاحب کا اصل امتحان یہ ہے کہ کتنی دیر تک یہ جیل اور ان مقدمات کو برداشت کرتے ہیں۔ اور اب ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جاتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ایک دراڑ تھی، ایک ایشو پیدا کیا تھا آصف علی زرداری صاحب نے، بلکہ اس سے پہلے بلاول بھٹو صاحب نے ایشو پیدا کیا تھا، جب انہوں نے بار بار یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ جتنے بزرگ لوگ ہیں ان سب کو سیاست سے طائب ہو جانا چاہیے اور نوجوانوں کے حوالے فیصلے کر دینا چاہیے۔ تو اس سے یہ تاثر مل رہا تھا کہ وہ اپنے والد صاحب کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف اور عمران خان صاحب سب فارغ ہو جائیں اور ان کی جگہ نئی قیادت آئے، نوجوان قیادت آئے جو پاکستان کو بہتر طریقے سے چلا سکے گی۔ تو یہ بار بار ان کی طرف سے کہا جا رہا تھا۔ پھر بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے بار بار اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی حملے ہو رہے تھے، پھر میاں نواز شریف کے اوپر بھی حملے ہو رہے تھے، اور آصف علی زرداری صاحب ایک کارنر پہ سائڈ پہ بیٹھ کے ساری صورتحال دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ بولے اور اس بولنے کے دوران انہوں نے اپنے جو صاحبزادے ہیں ان کا سیاسی کیریئر بھی آلموسٹ تباہ کر دیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ نا تجربہ کار ہے، ابھی اس کو تجربہ کرنا چاہیے۔ پھر ان کے ساتھ جو جتنے ان کے دوست تھے، جو ان کی ٹیم تھی، ان سب کے رنگ بھی انہوں نے اتار دیے۔ تو اس کے بعد یہ محسوس ہوتا تھا کہ بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کے درمیان ٹھیک ٹھاک قسم کا تصادم شروع ہو گیا ہے۔ تو اب یہ شاید دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہ چل سکیں، لیکن آصف علی زرداری صاحب کیونکہ ڈیل میکر ہیں، تو جب وہ دوسروں کے ساتھ ڈیل کر سکتے ہیں تو اپنے صاحبزادے کے ساتھ ڈیل کرنا زیادہ مشکل نہیں تھا۔ انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کو بلوایا دبئی میں، اور ایک فیملی فنکشن ہوا، پھر فیملی کے اندر بیٹھ کے بہت سارے معاملات طے ہوئے، اور اس کے بعد دونوں باپ بیٹا کی جو انٹری ہے وہ کوئٹہ کے اندر ہوئی۔ اور کوئٹہ یاد رکھیے گا کہ پہلا بیٹل فیلڈ ہوتا ہے پاکستان کے اندر تبدیلی کا۔ تو اب جب وہ کوئٹہ چلے گئے تو وہاں پہ بہت سارے لوگوں نے اب پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کرنی شروع کر دی ہے، اور اس میں بڑے بڑے قداور لوگ ہیں جو آج آپ سارا دن سنتے بھی رہے جن کے بارے میں۔ تو اب انہوں نے ظاہر وہاں پہ جلسے کرنے بھی شروع کر دیے، گفتگو کرنی بھی شروع کر دی ہے۔ تو اب جو ان کے اندر سے پاکستان پیپلز پارٹی کا پرانا نیریٹو نکل رہا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ آصف علی زرداری اپنے بیٹے کے ساتھ اب دوبارہ میدان کے اندر ہیں، اور اب جو یہ سیاست کریں گے یہ پرانی سیاست سے تھوڑی سی مختلف ہوگی۔ اور اس میں میرا جو اب تک جو میں ریڈ کر سکا ہوں وہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا خیال یہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو صاحب کا بھی خیال یہ ہے کہ جب تک ہم سارے کھلاڑیوں کو پریشر میں نہیں لے کے آئیں گے اس وقت تک ہمیں اچھی ڈیل نہیں مل سکے گی۔ تو یہ جو تقریریں ہیں اور یہ جو شور ہے اور یہ جو دباؤ ہے، اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ اگر ہم وفاق کے اندر حکومت نہیں بنا سکے تو کم از کم سندھ تو ہمارے ہاتھ سے نہ جائے۔ تو سندھ واپس لو کا یہ پروجیکٹ ہے جس کو آصف علی زرداری صاحب نے کوئٹہ کے اندر لانچ کیا ہے، اور اگر یہ اسی طرح پریشر بڑھاتے رہے تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ سندھ انہیں واپس مل جائے گا۔ پھر سب کو احساس ہوگا کہ ہم آصف علی زرداری کو ناراض کر کے نہ تو الیکشن کروا سکتے ہیں اور نہ ہی ہم فیوچر میں گورنمنٹ بنا سکتے ہیں۔ تو گورنمنٹ اگر بنانی ہے، ملک اگر چلانا ہے، تو ہمیں آصف علی زرداری کو ڈیل دینی پڑے گی۔ تو وہ ڈیل آصف علی زرداری صاحب اب لینے کے چکر میں ہے۔